मुज़ाकरात के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी और दूसरी जानिब हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी, जिनके माबैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया था कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से हुकूमत की जानिब से 8 दिन का वक्त मांगा गया था, और जब ये वक्त गुजर गया तो इस पर डेडलॉक बरकरार है अभी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया था। ये तमाम तर सूरत हाल, ये मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप की तरफ से अभी भी ये कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात को होल्ड किया गया है। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में मुज़ाकरात और मुफाहमत का अमल एक बार फिर से तातुल का शिकार हो चुका है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर इरफान सदीकी ने हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के दरमियान मुज़ाकरात की नाकामी पर अब सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है। इरफान सदीकी का कहना है कि अगर मुज़ाकरात जारी नहीं रहते तो हुकूमत PTI की सरगर्मियों की मुनासिब जवाब देगी। उन्होंने वाज़े किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी डिमांड्स पेश करने के लिए 6 हफ्ते लिए थे, जबकि हुकूमत ने सिर्फ 7 वर्किंग डे मांगे थे, जो कि मुश्तरका एलामिया में भी दर्ज है। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती अमल को तनकीद का निशाना बनाते हुए ख़त्म करने का ऐलान किया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस सारी सूरत हाल पर अफसोस का इजहार करते हुए मुज़ाकरात से गुरेज और गैर जमहूरी रवैया करार दिया है, और कहा है कि इससे कशीदगी में इजाफा होता है, जबकि पाकिस्तान को इस वक्त मुफाहमत और हम आहंगी की ज़रूरत है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की सदारत से अली अमीन गंडापुर को हटाकर जुनैद अकबर को नया सूबाई सदर मुकर्रर किए जाने की अंदरूनी कहानी भी सामने आई है। इस फैसले के पीछे पार्टी में शिकायत और धड़ेबंदियों की खबरें ज़ेर बहस हैं। ताहम PTI के तर्जुमान शेख वकास अकरम ने इस तासुर को रद्द करते हुए कहा है कि पार्टी में कोई धड़ेबंदी नहीं है, और अली अमीन गंडापुर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है उनका फैसला कबूल किया। ये तमाम तर मामलात ना सिर्फ हुकूमत बल्कि अपोजिशन के ताल्लुकात को भी मुतासिर कर रहे हैं। PTI की दाखिली सियासत पर भी सवालिया निशानात खड़े करते हैं। ये तमाम तर ओवर सूरत हाल है। जबकि सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने कहा है जी कि अगर आज मुज़ाकरात का जो सेशन है, बैठक है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर शिरकत नहीं करती तो फिर इस कमेटी को तहलील कर दिया जाएगा। सीनियर तजियाकार शौकत पराचा साहब हमारे साथ हैं। जी शौकत पराचा साहब, मॉर्निंग शो पे आपको वेलकम करते हैं। ये ओवरऑल जो सूरत हाल है मुल्क की इस वक्त, और जो मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी जिद पर कायम है कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए, किस तरह से देख रहे हैं, क्या कमेंट करेंगे इस सारी सूरत हाल पर? जी बहुत शुक्रिया। जिस वक्त ये मुज़ाकरात शुरू होने थे और खान साहब ने कमेटी बनाई थी, पहले 5 बंदों की फिर 7 बंदों की हो गई थी जी, उस वक्त भी मुज़ाकरात के हवाले से शकूक व शुबात थे, लेकिन बहरहाल 3 राउंड्स हुए। और आज भी अगर मैं ये कहूँ आपसे कि बिल्कुल उम्मीद खत्म हो गई है, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि मिक्स से सिग्नल्स आ रहे हैं। ये जरूर है, PTI ने कहा है कि जी जुडिशल कमीशन बना दें 9 मई और 26 का आप ऐलान कर दें, हम आ जाएंगे। जब तक आप ऐलान नहीं करेंगे मुज़ाकरात नहीं होंगे। लेकिन ये जो तातुल है या होल्ड हुए हैं, ये बजाते खुद इस बात की गवाही दे रहे हैं, ये अल्फाज के देयर इज अ चांस। और हुकूमत की तरफ से भी 9 मई के हवाले से तो खुलकर हुकूमत कह रही है कि 9 मई के केसेस अभी भी अंडर ट्रायल हैं। वो आपको मालूम है, मिलिट्री कोर्ट से 85 लोगों को सजा हुई, जिनमें से 19 को माफी मिल गई, बाकी को 48 का जो माफी का प्रोसेस है वो जारी है, वो भी किसी वक्त ऐलान किया जा सकता है। तो इस सारे तनाजुर में हम कहें कि डेडलॉक आ गया, हम कहें कि नहीं मुज़ाकरात आगे बढ़ गए, तो पॉलिटिक्स में सस्पेंस है। जरा आप भी सस्पेंस रहने दें, क्योंकि जो मंजरनामा आपने भी बताया PTI के अंदरूनी सूरत हाल का, उसमें अब PTI क्या 9 मई का कोई वाकया कर सकती है या 26 नवंबर का वाकया कर सकती है, यानी मुज़ाकरात ना करके। खान साहब ने तो कहा है कि स्वाबी में एहतजाज करें। यानी हालत ये है कि अब पूरे पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान को बंद किया जाता था, मिलियन मार्च होता था, अब कहा गया कि स्वाबी में आप जलसा करें। अगर ये सूरत हाल है और पंजाब में कोई जलसा नहीं है 8 फरवरी को, स्वाबी में ही पंजाब वालों ने जाना है, तो फिर मेरा ख्याल है कि मुज़ाकरात बेहतर है, मुज़ाकरात की तरफ जाए PTI। सही। तो सर अगर दूसरी जानिब आप देख लें तो हुकूमत ने इसमें मज़ायका आप क्या समझ रहे हैं कि क्यों नहीं जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनाया जा रहा? ठीक है, वो कहते हैं कि अदालतों में केसेस चल रहे हैं, सजाएं भी हो रही हैं, फैसले भी हो रहे हैं, तो जुडिशल कमीशन बनाने में क्या एतराज़ है? अगर वो अपनी उनकी जिद है तो जुडिशल कमीशन बना देना चाहिए। ये जो केसेस अभी चल रहे हैं, ये भी तो अदालतों में चल रहे हैं। अगर इन अदालतों पे जो पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम का एक
कंपैरेटिव हिस्सा है, यानी 3 टियर जुडिशरी है हमारी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स और फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, जिसको लोअर जुडिशरी कहा जाता है। जी। अगर 2 पिलर्स पे आपको एतमाद नहीं है तो जो कमीशन बनेगा वो भी तो जजेस पर ही मुश्तमिल होगा, वो भी जुडिशरी से ही आएंगे जजेस। ये तो हो नहीं सकता ना कि कोई प्राइवेट सेक्टर के बंदे उठा के आपकी पसंद के वो कमीशन में बिठा दिए जाएं। तो आप या तो सिस्टम पे मुकम्मल एतमाद करें या सिस्टम पे मुकम्मल एतमाद ना करें। मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं, वो भी मोस्ट सीनियर जजेस का पैनल ही कह रहे हैं कि जुडिशल कमीशन जो बनाया जाए, असल में एतराज भी उठाया जा रहा है। आपको पता ही है ये तमाम तर केसेस, और अभी खास तौर पे जो एडिशनल जजेस जो हैं हाई कोर्ट में तैनात किए गए हैं, फिर अपील वाला केस भी वहाँ पर चला गया, अलकादिर ट्रस्ट वाला, तो उस पर भी एतराज उठाया जा रहा है। ये इन एतराज़ात को आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या जायज़ है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एतराज़ात? देखिए, ये लफ्ज़ है जज, जो पहले डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज या इस्लामाबाद हाई कोर्ट जज या हाई कोर्ट जज या सुप्रीम कोर्ट जज, ये एडजेक्टिव्स हैं उनकी सीनियरिटी के हवाले से। अदरवाइज तो जज है, अदालती निज़ाम है। मैं किसी एक जज की जात को मैं उठा के उसको क्रिटिसाइज करूं और 5 जजेस की तारीफ करूं, नो। मैं तो सिस्टम देखता हूं। उस सिस्टम में अगर आप आ रहे हैं, आप अपीलें कर रहे हैं, आपको 3 केसेस में तो इन्हीं हाई कोर्ट्स के लेवल पे आपको जमानतें मिली, आपके 3 केसेस खत्म हो गए, अभी आपको 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड में सजा हुई है। तो ये अदालतें काम तो कर रही हैं, अदालती सिस्टम काम कर रहा है। फिर पिन पॉइंट फर्ज किया, हुकूमत ने कहा था चले आप अपने 3 जजेस के नाम बता दें। अच्छा हुआ पीटीआई ने नाम नहीं बताया सुप्रीम कोर्ट के, वरना अगेन वो ब्रैकेट हो जाते। अच्छा, ये तो पीटीआई के जजेस हैं। आप जरा मुल्क का एक मुनकसिम सियासी मंजरनामा ज़हन में रखें। यानी अगर आज पीटीआई 3 जजेस का नाम बता दे तो यकीन करें ऐसी चढ़ाई की जाएगी कि ये तो पीटीआई के जज हो गए, वो बाकी जितना करियर है उनका खराब हो जाएगा। इसलिए आप सिस्टम पे ट्रस्ट करना होता है इन होल। ये नहीं है कि आधी जुडिशरी अच्छी नहीं लगती, आधी जुडिशरी अच्छी लगती है, अगली जुडिशरी की तरफ आप जाना चाह रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं है। जो 9 मई के केसेस हैं, जो ट्रायल हुए, 2 साल लगा उनको ट्रायल होने में, वो ट्रायल किधर जाएगा? सर, अगर आप रिलाय करने की या ट्रस्ट करने की बात कर रहे हैं, सिस्टम की आप बात कर रहे हैं, तो वो तो इस तरफ आते ही नहीं है। उनका सबसे बड़ा तो एतराज ही है, वो कहते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम जो है इसी वजह से तो पास करवाई गई थी कि अपनी मर्जी का सारा मतलब निज़ाम सेटअप, उनकी तरफ से ये सबसे बड़ा एतराज है। तो इसीलिए तो बारहा कहते हैं जुडिशल कमीशन। और फिर आपने बड़ा अच्छा वैलिड पॉइंट उठाया कि अगर वो जजेस का नाम अभी तक पेश नहीं कर सके हैं तो ये भी उनकी जानिब से इस पर भी बात होनी चाहिए। नहीं, एतराज भी कर रहे हैं और फिर उसी पूरे सिस्टम में भी तो शामिल है। मसलन फर्ज किया 26वीं आईनी तरमीम पे एतराज है, तो पूरे के पूरे अपने पॉइंट्स तो दिए ना उस कमेटी में बैठ के। अच्छा, अदलिया पे एतराज है, अदालती निजाम पे एतराज है, तो रिलीफ लेने के लिए हर अदालत में तो 35 पिटीशन पड़ी होती। सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ हर इनके बंदे ने पिटीशन दी हुई, वो आखिर टेक अप होनी है। इसलिए अगर आपको सिस्टम पे एतमाद नहीं है, लेकिन आप उसी सिस्टम से रिलीफ भी ले रहे हैं, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि यही निजाम है। इसी निजाम में रहते हुए आपने इंसाफ भी लेना है, इसको चैलेंज भी करना है और इसको रिफॉर्म भी करना है। तो व्हाई नॉट आप आए, पार्लियामान आपके पास फोरम है, वहां बैठ के रिफॉर्म करें। वो इलेक्शन के सिलसिले में भी रिफॉर्म्स हो सकती हैं, वो इंसाफ के निजाम में भी रिफॉर्म्स हो सकती हैं, वो पॉलिटिकल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है या अकाउंटेबिलिटी है उसको भी आप रिफॉर्म कर सकते हैं। देखिए ना, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन आपने अपने बना लिए जुनैद अकबर खान, और डायरेक्ट लिंक है ये जो आपने पहले बात की अली अमीन खान गंडापुर को सूबाई सदारत से हटाने की, एक वाज़ेह मैसेज है। अली अमीन खान गंडापुर कहीं ना कहीं इधर उधर उनके राब्ते थे। जुनैद अकबर खान इज अ हार्ड लाइनर, तो हार्ड लाइनर को आपने सूबे की सदारत दे दी, आपने तो पैगाम दे दिया। बात चलें, बड़ा मैं इसी तरफ आने वाली थी, यही बात आपसे करने वाली थी, लेकिन इस पे एक ये भी तो कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर के और उनकी अपनी पार्टी से ये बातें हो रही हैं कि बुशरा बीबी के ताल्लुकात जो हैं कुछ अच्छे नहीं हैं, तो शायद बुशरा बीबी ने अपने शौहर को किसी ने कहीं ना कहीं प्रेशराइज किया है कि भाई ये जो खैबर पख्तूनख्वा के सदर का ओहदा है ये लेकर के जुनैद अकबर को दे दिया जाए। इस पर क्या कमेंट करेंगे आप? मैं तो हंस सकता हूं कि अब हालत अगर ये आ गई है कि बुशरा बीबी
اپنے شوہر کو پریشرائز کر کے صوبے کی صدارت تبدیل کرا رہی ہیں تو پھر تو پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت نہ رہی جو 15 سال دوسروں پہ موروثیت کے تانے دیتی رہی، الزامات لگاتی رہی۔ آج اگر بیوی کے کہنے پہ صوبے کی صدارت تبدیل کی جا رہی ہے تو پھر اس سے زیادہ مذاق اس پالیٹکس سے یا ان آئیڈیل سے کیا ہوگا، لیکن میں ایسا نہیں دیکھتا۔ آپ ایسا نہیں دیکھ رہے، لیکن سر کہا جا رہا ہے کہ جی اب کہا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب کا پتہ جو ہے وہ صاف ہو جائے گا، ابھی تو ان سے صدارت لی گئی ہے، پھر یہ وزارت اعلیٰ کا جو عہدہ ہے یہ بھی ان سے لے لیا جائے گا۔ خان صاحب کا فیصلہ ہے، وہ پارٹی چیئر ہیں، ان کی پارٹی ان کے فیصلے مانتی ہے۔ فرض کیا اگر تبدیل بھی کر لیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ محمود خان کو بنایا تھا اسی صوبے کا چیف منسٹر، بعد میں محمود خان کدھر ہیں؟ پرویز خٹک کو بنایا تھا اسی صوبے کا چیف منسٹر، پرویز خٹک کو پھر دوسری ٹرم میں اٹھا کے یہاں ڈیفنس منسٹر بنا دیا۔ اب پرویز خٹک کہاں ہے؟ بات تو یہ ہے کہ خان صاحب جو کہیں گے ان کے فالوورز وہ مانیں گے، ان کے بالکل بات تو وہی ہوگی نا، براچہ صاحب بات تو وہی ہو گئی نا کہ علی امین گنڈاپور پہ بھی خان صاحب بہت ریلائی کرتے تھے، ابھی 2 مہینے پہلے کی بات ہے، اور آپ جانتے ہی ہیں انہوں نے علی امین گنڈاپور کے لیے بڑے بڑے فیصلے لیے ہیں۔ 1 مہینہ پہلے بھی ایک بات خان صاحب نے کی تھی، کیونکہ میں جو جنید اکبر خان کے حوالے سے ہارڈ لائن کی بات کر رہا ہوں، ایک تھنکنگ پی ٹی آئی میں ایک سوچ نظر آ رہی ہے کہ باقی سیاسی جماعتوں کو ساتھ مل کے سٹرگل کی جائے، پولیٹیکل سٹرگل ہو، اور اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب یا ان کی جماعت جمعیت علماء اسلام کا ایک کرٹیکل رول بنتا ہے ریزسٹنس کی سیاست میں۔ جو ڈی آئی خان کی پالیٹکس ہے اس میں مولانا فضل الرحمان اور علی امین ایک ہی حلقہ ہے دونوں کا، 45 ہو یا NA 44 ہو، دونوں نے وہیں سے لڑنا ہوتا ہے، دونوں نے ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ 1 مہینہ پہلے خان صاحب نے علی امین کے لیے پیغام بھیجا تھا کہ ڈی آئی خان کی سیاست سے باہر نکل آئیں، کیونکہ انہوں نے سر پھر یہاں پہ تو یہ جو ہے کہنا چاہیے نا کہ یو ٹرن کے ماہر ہیں عمران خان صاحب، اور وہ ان کی جانب سے جو فیصلے کیے جاتے ہیں اس پہ یہ جو ان پہ تنقید ہے کہ یو ٹرن لیتے ہیں، وہ کسی کی بھی باتوں میں آ جاتے ہیں وہ نہیں۔ اگر تو یہ گرینڈ اپوزیشن الائنس یا اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ قدم ہے تو پھر تو جو پہلے بات ہوئی کہ ان کی بیگم صاحبہ نے کہا ان کے کہنے پہ تبدیل کیا رہا ہے، پھر تو نیگیٹ ہو رہا ہے۔ میں اس لیے آپ سے کہہ رہا تھا کہ میں اس سے اتفاق نہیں کرتا اس بات سے، کیونکہ ابھی مولانا صاحب سے آج ملنا ہے جا کر پی ٹی آئی کے لوگوں نے، اسی طرح سے وہ شاہد خاقان عباسی سے مل کے آئے ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سے مل کے آئے ہیں، باقی لوگوں کو بھی اپروچ کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے محمود خان اچھئی کی سربراہی میں تحریک تحفظ آئین پاکستان آیا ہوا ہے، تو اگر وہ اپنی اپوزیشن والی اسٹریٹجی کو اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں، اس کو ایک گرینڈ الائنس بنانا چاہ رہے ہیں، اور اس میں علی امین کو تھوڑا پیچھے کر کے جنید اکبر خان کو لایا گیا ہے، تو میں تو یہ ڈاٹس پولیٹیکل دیکھتا ہوں، نہ کہ میاں اور بیوی والے ڈاٹس جو آپ بتا رہی ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، اس فیصلے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی جو گورننس ہے اس میں کچھ بہتری آئے گی؟ پہلی ذمہ داری کوئی بھی حکومت ہو، اس کی پہلی ذمہ داری لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کرنا ہے۔ اگر تو خیبر پختونخوا میں علی امین خان ہو، جنید اکبر خان ہو، اسد قیصر خان ہو، بیرسٹر گوہر خان ہو، ان کو صبح خیبر پختونخوا میں امن و امان نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر تو ہم کوئی بات ہی نہیں کرتے۔ سب سے پہلی ذمہ داری میں وہ سب سے زیادہ ناکامی کا شکار، مثلا 4-5 بجے کے بعد کسی ایک ڈسٹرکٹ سے دوسرے ڈسٹرکٹ میں جانا بڑا رسک ہوتا ہے۔ کرم کے حالات آپ کے سامنے ہیں، تو صوبائی حکومت کو اور ان کی پارٹی کو چاہیے تو یہ تھا کہ 9 مئی برپا کرنے یا 26 نومبر کی کالیں دینے کی بجائے وہ سب سے پہلے اپنے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کو یقینی بناتے، وہ جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے، فوج کے ساتھ براہ راست بات کرتے، بیٹھ کے امن و امان کے حوالے سے تعاون کرتے، فوج کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ وہ کرم سے لے کے یعنی وہ افغانستان کے ایک بارڈر سے لے کے ادھر آپ چترال تک چلے جائیں یا پھر آپ تھاکوٹ کی طرف چلے جائیں، آپ کو امن و امان ہی میجر کنسرن نظر آتا ہے۔ گورننس کیا ہوتی ہے؟ اگر لوگ چل نہیں سکتے، سر تو امن و امان کی صورتحال تو تب سے ہی ایسی ہے جب سے وزارت اعلیٰ ان کے پاس آئی ہے خیبر پختونخوا کی، یہ کوئی آج یا کل کی بات تو نہیں ہے، اسی لیے تو کہا جا رہا ہے کہ بات اصل میں کچھ اور ہے، جو یہ خیبر پختونخوا کی صدارت کا عہدہ ان سے لے لیا گیا ہے۔
یہ سارے ٹی ٹی پی سارے انتہا پسندوں کو بھگایا تھا پاکستان کی فوج نے, یہ بھاگ گئے تھے یہاں سے. پھر یہ صرف صوبہ نہیں ہے نا, یہاں مرکز میں جب حکومت تھی یہاں سے بیٹھ کے ان کے ساتھ معاہدے کیے گئے. 109 ہارڈ کور کرمنلز کو رہا کیا گیا. یعنی پالیسی پرسپیکٹیو کوئی علی امین خان نے یا محمود خان نے نہیں بنانا, وہ تو یہاں وزیر اعظم ہاؤس میں بن رہا تھا. یہاں وزیر اعظم صاحب کی خواہش تھی کہ ان کے ساتھ معاہدے کیے جائیں, اور معاہدہ ہوا بھی تھی جو الٹیمیٹ ناکام ہوا, اور ابھی تک اس معاہدے کی ریمیفیکیشن ہمارے گلے میں پڑی ہوئی ہیں. بہت ساری چیزیں ہیں جو ورٹیکل بھی ہیں اور جو ہاریزنٹل بھی ہیں, اگر ان کو ملایا جائے آپس میں تو چیزیں کلیئر تو ہو جاتی ہیں. امن و امان صرف یہ نہیں ہے کہ پولیس کام نہیں کر رہی, امن و امان کی خرابی یہ نہیں ہے کہ وہاں پر چیک پوسٹ نہیں ہے. امن و امان کی خرابی کی بنیادی وجہ وہ معاہدے ہیں جن کا آج خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے, آج سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے بھی کہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مذاکرات کے اس سیشن میں, اس بیٹھک میں شرکت نہیں کرتی ہے, آج آخری روز ہے, تو پھر تحلیل کر دی جائے گی مذاکراتی کمیٹی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو ان کی وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اس میں وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ اوور آل اگر صورتحال دیکھی جائے ملک کی تو اس کے لیے اچھا نہیں ہے مذاکرات کا ختم ہونا, یا اس میں جو ڈیڈ لاک ہے اس وقت, اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, یہ سیاسی جماعتیں ہیں, یہ انتہا پسند تنظیمیں نہیں ہیں. جی, سیاست میں گفت و شنید کے دروازے کھلے رہتے ہیں, اور وزیر اعظم نے درست کہا ہے کہ مذاکرات سے گریز ایک غیر جمہوری رویے کی نشاندہی کرتا ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ انٹریکشن تو رہے گا ان کا. آج اگر خلل آ جاتا ہے یا تعطل آ جاتا ہے تو کسی نہ کسی لیول پر, مثلاً حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کو پارلیمانی کمیشن یا پارلیمانی کمیٹی بنا کے دے دیتے ہیں. آپ کو یاد ہے پارلیمنٹ ہاؤس سے کچھ لوگ گرفتار کیے گئے تھے, تو ایک خصوصی پارلیمانی کمیٹی بنی تھی سید خورشید شاہ صاحب کی زیر صدارت. اسی پارلیمانی کمیٹی نے 26ویں آئینی ترمیم آپ کو پاس کروا کے دی کہ جب پولیٹیشین بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی راستہ کھلتا ہے. آج مفاہمت کا راستہ یا آگے بڑھنے کا راستہ, مفاہمت نہ کہیں کہ ملک کو آگے لے کے جانا ہے. وہ پی ٹی آئی ہو, نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, این پی ہو, پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہو, جے یو آئی ہو, ایم کیو ایم ہو, بنیادی طور پر تو انہوں نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. یہ سیاسی جماعتیں ہیں اور ان کے لوگ قائد کہلاتے ہیں, رہنما کہلاتے ہیں. وہ لیڈرز اگر روٹ کے منہ اس طرف کر کے بیٹھ جائیں گے تو پھر معاملات تو بذات خود خراب رہیں گے. اور ملک کی بقا کے لیے آپ نے بڑا اچھا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے. شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے.